शाही खानदान का चश्मो चिराग जो अपनी माँ का ख्वाब और मजहबी पेशवाओं की पेशगोई था। जिंदगी को समझने के लिए कभी सालों दरवेशी इख्तियार करता तो कभी लंबे रोज़े रखता। खुदा की इबादत से हटकर इंसान के अपने बिहेवियर के बारे में दुनिया को मजहब का नया कंसेप्ट देने वाला गौतम बुद्ध आखिर कौन था। आज की इस वीडियो में हम गौतम बुद्ध की लाइफ के बारे में डिस्कवर करेंगे और देखेंगे कैसे उसने अपना सफ़र एक महल से शुरू कर कर एक बुद्ध तक मुकम्मल किया। सो स्टार्ट करते हैं। शाक्या नाम का एक कबीला था, नेपाल की कपिलवस्तु एरिया में था। वहाँ सुदुदाना की हुकूमत थी। सुदुदाना एक बादशाह था जो अपनी राया का बहुत ख्याल रखता था। ये एक मोनैर्क टाइप सिस्टम था, जैसे कोई बादशाहत होती है जिसमें अगला हुक्मरान बादशाह का बेटा होता है। यानी सुदुदाना के बाद उसकी अगली हुक्मरानी सिद्धार्थ के पास जानी थी। महामाया जो सुदुदाना की बीवी थी, एक दिन उसने एक ख्वाब देखा जिसकी ताबीर कुछ यूं हुई कि उसके यहाँ पैदा होने वाला लड़का या तो एक अजीम बादशाह बनेगा या एक मजहबी पेशवा यानी साधु बनेगा। बादशाह का ख्याल था कि वो सिद्धार्थ को एक बादशाह बनाएगा, ना कि साधु। महामाया एक बहुत अच्छी औरत थी, मगर अफसोस सिद्धार्थ की पैदाइश के 7 रोज़ बाद ही उसकी वफ़ात हो गई। इसके बाद सिद्धार्थ की बहन महाप्रजापति ने उसकी परवरिश की। ये वही बहन है सिद्धार्थ की जो बाद में बुद्धमत की पहली नन बनी थी, यानी पहली राहिबा थी। सदुदाना का ख्याल था कि वो अपने बेटे को आराम और आसाइश देकर उसे एक बादशाह बना देगा। उसने हर तरह की दुनियावी लज्जतें उसके पास मुहैया कर दी और उसको हमेशा महल में ही रखता। कभी वो सल्तनत के बाज़ारों या महल से बाहर नहीं गया था। यानी अब हर तरफ खुशी और आसाइश के सिवा सिद्धार्थ को कुछ भी मुयस्सर ना था। रिवाज के मुताबिक वेदास, लिटरेचर और मिलिट्री ट्रेनिंग तो ली ही थी उसने, मगर साथ साथ वो मेडिटेशन की तरफ भी मुतवज्जा होने लगा। उसका जहन एक तरफ सुकून ढूंढता था तो दूसरी तरफ वो बागी हो चुका था। वो अपने महल से बाहर की दुनिया को देखना चाहता था। 16 साल की उम्र में उसकी एक करीबी किंगडम की शहजादी यसुधरा से शादी हो गई। इस शादी का मकसद सिद्धार्थ की रियासत शाक्या और यसुधरा की रियासत कोलिया के रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग बनाना था, और दूसरा यसुधरा सुदुदाना की बहन की बेटी थी, यानी एक कज़न मैरिज थी। एक तरफ सिद्धार्थ स्पिरिचुअल जर्नी तय कर रहा था और दूसरी तरफ उसकी फैमिली लाइफ थी। इसी में सिद्धार्थ का एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उसने राहुल रखा। 29 साल की उम्र में पहली दफ़ा सिद्धार्थ अपने पैलेस से बाहर गया। वहाँ उसने बढ़ापा, मुश्किलात, दरवेशी और मौत को देखा। यानी उसने एक बाजार में बूढ़े आदमी को देखा, एक बीमार आदमी को देखा, एक दरवेश को देखा और एक लाश देखी। अब दिन रात उसके जहन में यही ख्याल रहता कि ज़िंदगी तो बहुत मुश्किल चीज़ है। वो अपनी लाइफ को इन लोगों से कंपेयर करता और स्पिरिचुअलिटी की तरफ अट्रैक्ट होता जाता। आखिरकार उसने एक रात फैसला किया कि वो अपने घर वालों को छोड़कर चला जाएगा। वो रात की तन्हाई में अपनी बीवी और बेटे को छोड़कर चला गया। मगर अभी उसने बहुत लंबा सफ़र तय करना था। वो बहुत से टीचर्स और स्कॉलर्स को फॉलो करने लगा। इसी दौरान वो शदीद जिस्मानी अजियत के रास्ते पे चल निकला। कभी वो बहुत सख्त लंबे लंबे रोज़े रखता तो कभी खुद को सख्तियाँ देता। हर तरह की आसाइश से उसने खुद को दूर कर लिया था। मगर वक्त के साथ साथ उसे समझ आ गया कि महल की ज़िंदगी और इस ज़िंदगी में कोई फ़र्क नहीं, क्योंकि दोनों ही एक्सट्रीम हैं। बेहतर रास्ता दरमियाना रास्ता होता है। इंडिया में बोड़गया नामी एक ट्री पाया जाता है। इस दरख्त के नीचे सिद्धार्थ ने फैसला किया कि वो तब तक मेडिटेशन करेगा जब तक उसे उसके सवालों के जवाब नहीं मिल जाते। दिन, हफ्ते और महीने गुजरने लगे। आखिरकार 50वें दिन उसे वो मिल गया जो वो चाहता था, यानी अब वो बुद्ध बन चुका था।
ایک روشن خیال شخص۔ اس نے اپنی زندگی کے 4 سچ جان لیے تھے، یعنی دکھ، تنہا، نرودھ اور آریاستانگ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی دکھ سے بھری ہوئی ہے، یہ پہلا سچ تھا۔ دکھ کا سبب خواہش ہے، یعنی تنہا۔ دکھ کا خاتمہ ممکن ہے، یعنی نرودھ۔ اور دکھ کے خاتمے کا رستہ 8 گنا رستہ ہے، یعنی آریاستانگ۔ پہلے وہ اس سب کی تبلیغ کے لیے ہچکچاتا تھا۔ آخرکار ایک شاما پتی کی مشورے پر اس نے پریچنگ سٹارٹ کر دی۔ سب سے پہلے وہ سرناٹھ گیا، جہاں اس کے بدھزم کا سفر سٹارٹ ہوا تھا۔ وہاں اس نے زندگی کے 4 ٹروتس کے بارے میں بتایا اور سانگا نامی ایک کمیونٹی بنائی۔ پھر وہ کپل واستو گیا، جو اس کا اپنا شہر تھا۔ وہاں راہل، اس کے بیٹے نے سب سے پہلے اس کے مذہب کو فالو کیا۔ اس کے بعد اس کی بیوی نے، اس کے والد نے اور بھی بہت سے لوگوں نے اس کو فالو کرنا سٹارٹ کر دیا۔ اس نے عورتوں کو بھی سانگا میں شامل کر لیا۔ انہیں نن شمار کیا جاتا تھا، یعنی راہبائیں تھیں وہ اب بدھ مت کی۔ اب سانگا میں بھکھوز اور بھکھونیز شامل تھے، یعنی راہب اور راہبائیں۔ بدھ مختلف سٹوریز کے ذریعے اپنی تعلیمات پھیلاتا۔ ان کہانیوں کو جٹاکا ٹیلز کہتے ہیں۔ اب ایک وقت ایسا بھی آیا کہ دیوداتا نام کے ایک بدھ کے ہی رشتہ دار نے ایک سازش پلان کی، اور اس نے بدھ کو قتل کرنے کا پلان کیا، مگر وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ بدھزم کو پھیلانے میں سب سے زیادہ کردار اشوکا کا تھا۔ وہ ماریہ سلطنت کا بادشاہ تھا، اور اس نے بدھ مت قبول کر لی تھی، جس کے بعد بدھ مت بہت سے علاقوں تک پھیل گئی۔ زندگی اور موت کا چکر، یعنی بدھ مت کے مطابق سامسارا، اس سے رہائی بدھ کو 80 سال کی عمر میں ملی۔ بدھ مت میں اس موت کو مہا پارینی وناس کہا جاتا ہے۔ کوسی نارا، جو کہ انڈیا میں ایک سٹی ہے، بدھ ادھر سفر کر رہا تھا کہ اچانک اس کی طبیعت خراب ہو گئی۔ موت کے لمحات میں بدھ نے یہی تعلیمات دی کہ زندگی میں سب کچھ عارضی ہے، اور اس نے دکھ، تنہا، نرودھ اور آریاستانگ کا رستہ ہی انسان کو دنیا میں کامیابی کا رستہ بتایا۔ اپنی زندگی کی مشکلات کو کم کرنا ہے تو خواہش کو کم کریں، اس سے ہی زندگی آسان ہوگی۔ بدھ کے اس دنیا سے جانے کے بعد بہت سے لوگوں نے اس کو فالو کرنا شروع کر دیا، اور بدھ مت ایک مذہب کی طرح پوری دنیا میں پھیلنے لگا۔ اس کی تعلیمات یہی ہیں کہ اپنی لائف میں اپنی خواہشات کو کنٹرول کریں، اس سے ہی آپ کے دکھ اور تکالیف کنٹرول ہو سکتے ہیں۔ آپ نے آج کی ویڈیو سے کیا سیکھا؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ تو یہ تھی گوتم بدھ کی لائف، ایک بالکل شارٹ سٹوری۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ تھینک یو ویری مچ۔